अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ हम लोग खैर आफियत से होंगे। अपनों की आफियत खैर ही मतलूब है। नाज़रीन, आपका होस्ट समर गोंदल हाजिर है। नाज़रीन, आज मैं आपको ना कोई फूड साइंस के हवाले से बात नहीं करने लगा। आज मैं कोई न्यूट्रिशन के हवाले से बात नहीं करने लगा। इस वक्त जो भी आप टीवी चैनल देखते हैं उस पर बजट के हवाले से बात हो रही है कि जी पाकिस्तानी अवाम टैक्स नहीं देती, टैक्स नहीं देती, टैक्स नहीं देती, जिसकी वजह से मुल्क के जितने हालात ख़राब हैं। तो क्या नाज़रीन हम वाकई टैक्स नहीं देते, या हम टैक्स देते हैं दरमियान में कोई टैक्स खा जाता है? कहाँ वो चूहे मौजूद हैं जिन्होंने, मैं कहता हूँ, टैक्स की जितनी भी नालियां थी या खुराक जितनी भी थी उसके अंदर सुराख किया हुआ है और टैक्स गायब हो जाता है। तो नाज़रीन, आज आपको मैं बताता हूँ, एक्चुअली आपको समझाऊंगा कि टैक्स कौन खा रहा है। और दूसरी बात जो नाज़रीन बहुत इंपॉर्टेंट है वो आपको बतानी, मैं आपको यहाँ कोई फैक्ट्स एंड फिगर में ज़्यादा घुमाऊंगा नहीं, उलझाऊंगा नहीं, सिर्फ 2 से 3 बातें बताऊंगा और फिर मैं आपको सिस्टम समझाता हूँ कि सिस्टम में फ्लॉ क्या है, टैक्स खा कौन रहा है, हमारे पैसे सरकार तक क्यों नहीं पहुँच रहे। नाजरीन, पहले मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान में तकरीबन 52 लाख 52 लैक्स जो हैं हमारे पास टैक्स पेयर हैं। ठीक हो गया, यहाँ तक बात क्लियर हो गई। अब मैं आपको बताता हूँ कि जितने भी बिजनेसमैन हैं, वो अगर उसके पास किराना स्टोर है, वो होलसेलर है, वो रेस्टोरेंट है, वो फैक्ट्री मालिकान है, तो तकरीबन वो 89.5 बिलियन डॉलर टैक्स पे करें। यानी कि जितने भी कारोबार मैंने आपको बताए हैं, उसका अस्पताल है, उसकी फैक्ट्री है, किराना स्टोर है, होलसेलर है, रेस्टोरेंट है, कोई छोटा प्लांट लगाया हुआ है, कोई टायरों की फैक्ट्री है, टायरों की दुकान है, वो सारे कितना टैक्स पे कर रहे हैं? तकरीबन 89.5। जनरल मैं कह देता हूँ कि जी वो 90 बिलियन डॉलर टैक्स पे कर रहे हैं। आसानी के लिए बता देता हूँ, आप समझें कि वो सिर्फ और सिर्फ 90 रुपए टैक्स पे कर रहे हैं। बिलियन नहीं भी समझ आता तो इतना याद रखें कि 90 रुपए टैक्स पे कर रहे हैं। अब आ जाता है सैलरी क्लास, जो तनख्वाहदार तबका है। वो मे भी पुलिस का मुलाजिम हो सकता है, वो आर्मी का मुलाजिम हो सकता है, वो किसी फैक्ट्री का मुलाजिम हो सकता है, वो किसी रेस्टोरेंट पे काम करने वाला, मैं आपको कहता हूँ कि जो रेस्टोरेंट पे आपको खाना ला के दे रहा है वो वेटर हो सकता है, वो सफाई वाला स्वीपर हो सकता है। उन सब की तनख्वाहें तो बैंक में आनी होती हैं, उसके अंदर से ऑटोमेटिकली बैंक ने कैंची चला लेनी है, सरकार ने कैंची चला लेनी है। तो वो तकरीबन 264 बिलियन डॉलर टैक्स पे कर रहे हैं। कितना? 264। समझने के लिए सिर्फ याद रखें कि 264 रुपए दे रहे हैं, और बाकी जितनी भी दुकानें थी, वो सुनियारा भी हो सकता है, वो फैक्ट्री मालिक भी हो सकता है, वो कितना दे रहे हैं? 90 रुपए। और हम जो तनख्वाहदार तबका है वो दे रहे हैं 264 रुपए। तकरीबन आप देखें तो ये 3 गुना से भी ज्यादा है। 9, 18, 27, तकरीबन 3 गुना से भी ज्यादा। यानी कि सबसे ज्यादा टैक्स कौन दे रहा है? तनख्वाहदार तबका। क्योंकि वो जो टैक्स है वो बेसिकली बैंक में आना है, तनख्वाह आनी है, तो वो वहां से उन्होंने उसे छुरी चला लेनी है। अच्छा नाज़रीन, अब बताते हैं कि आप या मैं किस किस चीज़ पर टैक्स देते हैं। मैं किसान हूँ, किसान से शुरू करता हूँ। आपको सिर्फ हल्का सा बताऊंगा, आपको समझ आ जाएगी कि हाँ, हमने ज़मीन तैयार करनी है। ठीक है, ज़मीन तैयार करने के लिए हमें ट्रैक्टर चाहिए, तो ट्रैक्टर के खरीदने पर टैक्स है, ज़राई आलात पे टैक्स है, ट्रैक्टर के अंदर हमने डीजल डालना है उसके अंदर टैक्स है। अच्छा, वो जो डीजल है उसके ऊपर कितना टैक्स है आप देख लें। अगर आप क्वेटा वाली साइड जाए ना, वहाँ आपको 125 130 रुपए तेल मिल रहा है। क्यों? ये जो ऊपर जितनी भी कीमत है, तकरीबन 300 से ज्यादा जो आ जाती है इस वक्त, 270 280 के पास है, वो गवर्नमेंट ऊपर टैक्स ले रही है। यानी कि जितनी तेल की कीमत है उससे ज्यादा उस पर टैक्स ले रही है। फिर हमने जो बीज लाना है, हम बाहर से देखें, जो भी हमें बीज अच्छा मिलता है हम वो काश्त करते हैं, उस बीज पे टैक्स है। अच्छा, अब हमने वो काश्त कर दिया, फिर हमने खाद डालना है, हुकूमत आंखें बंद कर लेती है। जो यूरिया हमें 4000 का मिलना होता है वो 6 का मिल रहा होता है। जो हमें नाइट्रोफास 12,000 का मिलना होता है वो 17,000 का मिल रहा होता है, सरकार को नजर नहीं आता। उस खाद पे टैक्स है। फिर हमने जो उस पर स्प्रे करना है उस पर टैक्स है। फिर जो हम हार्वेस्टर लाते हैं, कि हार्वेस्टर जिसने वो गंदम काटनी है, वो उस पर टैक्स है। अब वो गंदम जो आ गई वो फैक्ट्रियों के पास चली गई। अच्छा, अब आपको पता लगेगा, अब रिसेंटली जो अभी आपको नजर आएगा कि आटे पे भी टैक्स गवर्नमेंट ने लगा दिया है। जो दालें आएंगी बाजार में उनके ऊपर भी सरकार ने टैक्स लगा दिया है। अच्छा, यहां तक आ गए। अब आपके घर में आ जाते हैं। घर में किस पे? बिजली का बिल, उस पर आपके टैक्स है। आपने कोई मोटरसाइकिल खरीदा है, नहीं तो साइकिल खरीदा है, उसके ऊपर भी टैक्स है। गैस, उस पर भी टैक्स है। सिलेंडर है, उस पर भी टैक्स है। जो आपके बच्चे यूनिफॉर्म पहनते हैं, आप जो कपड़े पहनते हैं, उन कपड़ों पे भी सरकार जो है वो टैक्स लेती है। अब आपको समझ आया कहाँ कहाँ टैक्स है। आपके घर का जो सीवेज का वाटर जाता है, ठीक है, जो गंदा पानी आपके घर से वॉशरूम का जाता है, उस पे भी सरकार आपसे पैसे लेती है। जो वाटर सप्लाई का पानी आता है, सरकार उस पे भी आपसे पैसे लेती है। आपके घर में जो बल्ब लगा हुआ है उसमें भी सरकार ने टैक्स लिया है। आपके घर जो पंखा लगा है, रूम कूलर है, एसी है, सरकार ने उस पे भी टैक्स लिया है। जो आपका बच्चा स्कूल जाता है, जो स्कूल प्राइवेट स्कूल की फीस है, सरकार उस पे भी आपसे टैक्स ले रही है। वो बच्चे के यूनिफॉर्म पे टैक्स है। वो जो बच्चा वहां अगर कोई निम्को या चिप्स खाता है, सरकार उस पे भी आपसे टैक्स ले रही है।
آپ کے پاس جو گاڑی ہے اس کے جو ٹائر ہیں، کوئی انجن کے سپیئر پارٹس ہیں، اس کے اوپر بھی ٹیکس ہے. آپ کی سائیکل کی چین کے اوپر بھی سرکار آپ سے ٹیکس لے رہی ہے. آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں، سڑک پہ جاتے ہیں، سڑکوں کے اوپر ٹول ٹیکس آپ سے لیا جاتا ہے. آپ نے کبھی غور کیا ہوگا، کیوں نہیں کیا ہوگا؟ آپ ٹول ٹیکس موٹر وے پہ جاتے ہیں، وہاں آپ نے ٹول ٹیکس دینا ہے، آپ نے چنگی دینی ہے. اب آپ کو سمجھ آئے کہ ناظرین ہم کہاں کپڑوں سے لے کے واش روم کے پانی تک ہم لوگ جو ہیں وہ ٹیکس ادا کر رہے ہیں. اب بیمار ہوتے ہیں، آپ ہاسپٹل جاتے ہیں، پرائیویٹ ہاسپٹل جاتے ہیں، وہاں آپ سے ٹیکس لیے جاتے ہیں. وہ جو اپنے پیناڈول یا پیراسیٹامول لینی ہے ناظرین، اس کے اوپر بھی آپ نے ٹیکس ادا کرنا ہے. جتنی میڈیسنز ہے ہر ایک پہ 17% ٹیکس ہے. آپ کھانا کھانے باہر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہوٹل آپ کو جو بل دے گا اس کے اندر 17% وہ آپ کو ٹیکس ڈال کے دے گا. ہوٹلز کے کھانوں تک کے اوپر بھی آپ سے ٹیکس وصول کیا جاتا ہے. جو گھر میں چینی آ رہی ہے، جو گھر میں گھی آ رہا ہے، جو گھر میں کوکنگ آئل آ رہا ہے، جو گھر میں مسالہ جات آ رہے ہیں، ان کے اوپر بھی سرکار آپ سے 17% ٹیکس وصول کرتی ہے. آپ کے پاس جتنی الیکٹرانکس کا سامان ہے، آپ کے پاس موبائل ہے، آپ کے پاس پانی کی موٹر ہے، آپ کے گھر میں، آپ کے گھر ٹی وی ہے، کمپیوٹر ہے، کوئی آپ کے پاس نوٹ پیڈ ہے، ہر چیز پہ سرکار آپ سے 17% اور 17% سے بھی زیادہ ٹیکس وصول کر رہی ہے. تو آپ نے ٹیکس پے کیا ہے. ناظرین اب آپ سوچ یہ رہے ہوں گے، اگر ہم نے ہر چیز پہ ٹیکس پے کیا ہے تو وہ ٹیکس گیا کدھر؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ناظرین، یہ آپ کو ایک یا نیوز نظر آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے، یہ بتا یہ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت تقریباً 30,000 سونے کی دکانیں، کتنی؟ 30,000 سونے کی دکانیں ہیں. اور ایف بی آر کے پاس ٹیکس پیئر میں رجسٹرڈ کتنی ہے ناظرین؟ صرف اور صرف 22 رجسٹرڈ ہیں. 2200 نہیں کہہ رہا، صرف اور صرف 22 دکانیں ایف بی آر کے پاس رجسٹرڈ ہیں. وہ بھی بتاتی ہیں کہ ہماری روزانہ کی سیل صرف 4,000 ہے. کتنی سیل ہے؟ صرف 4,000 کی سیل ہے. اسی طرح اب ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کوئی ہم پانی کی بوتل بھی لیتے ہیں، کوئی پیپسی یا کوک یا کوئی بھی لیتے ہیں. میں ملٹی نیشنل کمپنیوں کو نہیں کہہ رہا، جو ہمارے یہاں لوکل برانڈز ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ جو 100 روپے کی بوتل ہے نا، اس پہ بھی 18 روپے ٹیکس ہوتا ہے. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ بوتل تو آپ کو 100 کی ہی ملتی ہے، آپ نے وہ ٹیکس پے کر دیا. دکان پہ آپ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ 3,000 کا سوٹ ہے، لینا ہے تو لے، نہیں تو نہیں لینا. وہ اس نے آپ کو 2500 کا جو سوٹ تھا اس نے ٹیکس آپ کو ڈال کے، یا 2600 کا تھا اس نے آپ کو 3,000 کا چپکا دیا. وہ پیسے اس نے اپنی جیب میں ڈال لیے. اسی طرح جتنے بھی ڈپارٹمنٹ، وہ ہوٹلز ہیں، وہ ریسٹورنٹس ہیں، وہ فیکٹریاں ہیں، وہ جتنی ہیں، آپ نے ٹیکس پے کر دیا. وہ جیسے بھی میں نے آپ کو سونے کی دکانیں بتائی ہیں نا، وہ بتائیں گے جی ہمارا تو کام ہی نہیں چلتا، ہمیں تو کچھ ملتا ہی نہیں، جس کی وجہ سے ہم گھاٹے میں جا رہے ہیں. وہ سرکار کو پے نہیں کرتے، عوام ٹیکس پے کرتی ہے. یہ جو لوگ آگے بزنس مین، میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہ سرمایہ داروں کا ملک ہے، یہ سرمایہ داروں پہ ہاتھ ڈالنے کو تیار ہی نہیں ہے. تو آپ کا ٹیکس تو سرمایہ دار کھا جاتا ہے. اس وقت بھی جو ایف بی آر کے پاس 52 لاکھ لوگ رجسٹرڈ ہیں، اس کے اندر سے 17,50,000 تو کہتے ہیں جی ہمیں بچتا ہی کچھ نہیں. وہ ہر سال زیرو ٹیکس فائل کی رپورٹ جو ہے وہ رجسٹر کرا دیتے ہیں. یعنی کہ 100 میں سے 35 بندے تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بچا ہی کچھ نہیں، ہم تو گھاٹے کا کام کر رہے ہیں. اچھا ناظرین، میں آپ کو کچھ 2-3 جگہیں بتاتا ہوں جو سب سے بڑا بزنس ہب ہیں، اور وہ کچھ بھی آپ کو نہیں دیتی، وہ سرکار کو کچھ بھی نہیں دی. اس میں کیا ہے، اگر میں آپ کو خالی لاہور کی اعظم مارکیٹ، جو کپڑوں کی مارکیٹ ہے، کپڑوں کی مارکیٹ، اس کے اندر تقریباً 12,000 دکانیں ہیں، ٹھیک ہے. اسی طرح سبزی منڈی ہے، فروٹ منڈی ہے، وہاں سامان آتا ہے، وہاں کروڑوں کا بزنس ہوتا ہے. اکبری منڈی ایشیا کی سب سے بڑی منڈی ہے مسالہ جات کی. اگر اس میں ہی دیکھ لینا تو 3 سے 4 ہزار تک اس کے اندر دکانیں ہیں، اور جو ٹیکس پیئر ہیں وہ کتنے ہیں، وہ تو آپ نے دیکھ ہی لی ہیں. تو ناظرین اب آپ کو سمجھ آیا کہ یہ سرمایہ دار لوگ ہیں، انہوں نے آپس میں یونٹی کی ہوئی ہے. یہ ٹیکس پے نہیں کرتے، آپ سے تو یہ وصول لیتے ہیں. اپنے تیل لیا اس کے اندر ٹیکس تھا، اپنے کپڑے لیے اس کے اندر ٹیکس تھا، وہ آپ نے پے کر دیا. وہ آگے سرکار کو پے نہیں کرتی. اور سرکار کیا کرتی جا رہی ہے، وہ بجلی مہنگی کرتی جا رہی ہے، وہ ڈیزل مہنگی کرتی جا رہی ہے. خدایا سرکار جو ہے وہ ہوش کے ناخن لے، اور جن سے وصول کرنا ہے ان سے وصول کرے. کیا ایف بی آر کو، پاکستان کو بنے 70 سال سے اوپر ہو گئے، ایف بی آر کو نظر نہیں آیا کہ صرف سونے کی 22 دکانیں رجسٹرڈ ہیں؟ کیا پورے آپ کو لگتا ہے پاکستان میں سونے کی 22 دکانیں تھی؟ تو سر یہ جتنے بھی ہیں نا، یہ ملی بھگت سے کام چلا رہے ہیں اور ہمیں الو بنا رہے ہیں. ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ آج کے سیشن میں آپ کو یہ بات ضرور کلیئر ہو گئی ہوگی کہ چور ہے کون. عوام چور نہیں ہے، سرکار چور ہے، اور سرکار کے ساتھ سرمایہ دار چور ہے.